हिंदुस्तान का बावकार दीनी इदारा है। और इस वक्त हमारे साथ चूँकि यहाँ जामे रहमानी में सालाना इजलास और फातिहा ख़ानी का बहुत बड़ा प्रोग्राम मुनक़िद होने वाला है, और उसी प्रोग्राम की मुनासिबत से यहाँ तशरीफ़ फरमा हमारे साथ हज़रत मौलाना शमशाद रहमानी साहब, नायब नाज़िम इमारत नायब अमीर शरीयत बिहार उड़ीसा झारखंड और दारुल उलूम देवबंद वक्फ़ के उस्ताद हदीस हैं। हज़रत सबसे पहले तो हमारे इस यूट्यूब चैनल यानी जो हमारा ये यानी तजुर्बाती दौर में हम लोगों ने प्रैक्टिस के लिए ये चैनल शुरू किया है फ़िक्र व नज़र के नाम से, सबसे पहले फ़िक्र व नज़र में आपका इस्तकबाल। शुक्रिया। हज़रत सबसे पहला सवाल ये है कि आपने जामे रहमानी में तालीम हासिल की, जामे रहमानी के बाद आप दारुल उलूम देवबंद भी तशरीफ़ ले गए और जामे रहमानी में आपने तालीम तकरीबन मुकम्मल की, तो 2010 में आप फारिग हुए। पहला सवाल आपसे 2000 में आप फारिग हुए। सबसे पहला सवाल आपसे ये है कि आप जिस वक्त यहाँ तालीम हासिल कर रहे थे और अब ज़ाहिर है एक लंबा अरसा गुजरा, क्या क्या नुमायाँ तब्दीलियाँ आपको नज़र आ रही हैं? सबसे पहली बात तो यह करनी है कि जामे रहमानी खानकाह रहमानी मुल्क का एक मुमताज़ मशहूर व मारूफ इदारा है, जहाँ हर ज़माने में मुमताज़ अहले इल्म और कामयाब मुदर्रिसीन व मुसन्निफ़ीन यहाँ हर वक्त मौजूद रहे हैं, जिसकी वजह से बड़े कामयाब फ़ज़ला और मुल्क में बड़े बाफ़ैज़ और ख़िदमत गुज़ार फ़ज़ला यहाँ से फ़ारिग़ होकर गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं सन 1996 में यहाँ आया था और यहाँ चहारुम से लेकर दौर हदीस तक की तालीम हासिल की, मुकम्मल किया। सन 2000 में मेरी फ़राग़त हुई और उसके बाद फिर मैं देवबंद गया था। तो बहरहाल उस वक्त की भी तालीम का जो मेयार था, हज़रत मौलाना सैयद मोहम्मद शमसुल हक़ साहब रहमतुल्लाह अलैह शेख़ुल हदीस थे और सारे असातिज़ा जबालुल इल्म थे। ये महसूस होता था कि बुखारी मुस्लिम कुछ पढ़ रहे हैं तो वाक़अतन वक्त के मुहद्दिसीन और बड़े बड़े मुफस्सिरीन वो तालीम दे रहे हैं। इसी तरीक़े से यहाँ अब जो सूरत हाल है उस वक्त से ही हमेशा चूँकि खानकाह रहमानी के अकाबिर का और यहाँ के सज्जाद और जामे रहमानी के सरपरस्तान का हर ज़माने में ये रहा है कि नए दौर की नई ज़रूरियात और नए तकाज़ों की तकमील को पेश रहें। उसी के पेश नज़र आप अगर देखेंगे तो तक़रीर व ख़िताबत जो एक बुनियादी ज़रूरत है, और इसी तरह से तहरीर, इंशा परदाज़ी और इमला, मज़मून निगारी, खुशख़ती, इन सारे मैदानों में जामे रहमानी का एक बड़ा पूरे मुल्क में एक मुमताज़ नाम है, हर आदमी इसका एतराफ़ करते हैं। और उस ज़माने में हमने देखा कि तक़रीर और तहरीर को बड़ा नुमायाँ यहाँ रहा। और इसी तरीक़े से अब जो सूरत हाल हम देख रहे हैं, जैसा कि भी आपने बताया माशाअल्लाह, तो इस काम का आगाज़ के सहाफ़त का ये वक्त की बुनियादी ज़रूरत है। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इसमें मज़ीद तरक्यात से सरफराज फरमाए और आप हज़रात के सफ़र को कामयाब व कामरान फरमाए, और अल्लाह ताला आपके इन तजर्बात को जामे रहमानी के लिए बहुत ही बेहतर से बेहतर साबित करे। तो वाक़अतन इस वक्त सहाफ़त की पूरे मुल्क में ज़रूरत थी कि ऐसे अफराद तैयार किए जाएँ, और ख़ुद चैनल के इससे जो आप जिस अंदाज से पूरी टीम आप तैयार कर रहे हैं, मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ। और सरपरस्त मोहतरम हज़रत मौलाना अहमद वली फैसल रहमानी साहब दाम बरकातुहुम, जिनका जहन और जिनकी फ़िक्र इस तरफ गई और उन्होंने इसके लिए आपको तैयार किया और इस पूरे निज़ाम और सिस्टम को, तो ज़ाहिर उसके लिए मैं उनको भी बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ कि एक बड़ा ये समझिए कि इनकलाबी कदम है। ऐसे अफराद तैयार करने की इस वक्त ज़रूरत है कि हमारा पैगाम दर हकीकत उम्मत तक जाए, कौम तक जाए कि हम क्या कर रहे हैं। इससे इस्लाम के महासिन, उनकी खूबियाँ, उनके कमालात और अपने इदारे के अंदर कैसी तालीम दे रहे हैं, ये सारी चीज़ें कौम तक जा सकेगी। उससे गलतफहमियाँ दूर होंगी, बदगुमानियाँ दूर होंगी, और जो मुल्क में बिरादरान वतन हैं उनको भी लगेगा कि हम अमन आशती का पैगाम देते हैं। और मदारिस इस्लामिया हमेशा अमन आशती के पैगाम के लिए बनाए गए हैं, ये दहशतगर्दी का अड्डा नहीं है। ये बदगुमानियाँ भी ख़त्म होंगी इंशाअल्लाह। जज़ाकुमुल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा, दूसरा सवाल ये है कि ज़ाहिर है हज़रत अमीर शरीयत साबिक़ मुफ़क्किर इस्लाम हज़रत मौलाना सैयद मोहम्मद वली साहब रहमानी नव्वरल्लाहु मक़दर आज हमारे बीच नहीं है, लेकिन ये सारा निज़ाम ज़ाहिर है उनके साहबज़ादे, उनके लख्त जिगर और उनके नूरी नज़र, उनके जानशी हज़रत मौलाना अहमद वली फैसल रहमानी की ज़र निगरानी ये तमाम चीज़ें अंजाम पा रही हैं। तो आप कल से जामे रहमानी में घूम रहे हैं, इस प्रोग्राम में क्या सब नई चीज़ें आपने महसूस की, कैसा लग रहा है आपको? देखिए, दरअक़ीक़त आपके सवाल का मकसद ये है कि हज़रत अमीर शरीयत मुफ़क्किर इस्लाम हज़रत मौलाना सैयद मोहम्मद वली साहब रहमानी रहमतुल्लाह अलैह, जो मुल्क के एक बेबाक क़ाइद थे और जिन्होंने मुल्क को एक नया सिमत और नई जहत अता करने में एक बड़ा किरदार इस मुल्क में अदा किया है, और उसके चले जाने के बाद जिस कमी का एहसास सिर्फ जामे रहमानी और खानकाह या हमारे शरिया को नहीं, मुस्लिम पर्सनल बोर्ड को नहीं,
ملک کے ایک فرد کو جس کا شدید ترین احساس ہے، ایسے وقت کے اندر ظاہر ہے جامع رحمانی اور خانقاہ رحمانی کو بھی اس کا احساس ہے، اور اس کے اساتذہ، اس کے طلبہ اور ان کے ذمہ داران اور خانقاہ رحمانی کے متوسلین، محبین، مریدین و مخلصین سب کو اس کا احساس ہے۔ لیکن اس سب کے باوجود میں یہ عرض کروں گا کہ یہ نظام فطرت ہے، نظام قدرت ہے کہ دیکھیے آتا ہی ہے دنیا میں انسان جانے کے لیے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لے گئے، لیکن نظام کائنات چلتا رہا، نظام چلے گا اور اسی طرح چلے گا۔ آپ حضرات کو یہ بھی میں بتا دوں کہ جب خود حضرت امیر شریعت رابع ماں سید شاہ محمد اللہ رحمانی رحمۃ اللہ علیہ دنیا سے تشریف لے گئے تھے تو بڑی تاریکی کی فضا قائم ہو رہی تھی اور ایسا محسوس ہوتا تھا کہ آگے کیا ہوگا، لیکن آپ جانتے ہیں کہ نسبتیں منتقل ہوتی ہیں اور خانقاہ رحمانی ایک زندہ خانقاہ ہے، یہ نسبتیں منتقل ہوتی رہی ہیں، ہوتی رہیں گی۔ اس لیے میں بڑے ہی یقین اور پروسوخ لہجے میں 100% مجھے یہ یقین کامل ہے کہ وہ نسبت جو مفکر اسلام رحمۃ اللہ علیہ کو اپنے اکابر سے ملی تھی، اور نسبت در حقیقت آج نہیں بلکہ سن 2015 اور 16 سے جب حضرت مولانا احمد ولی فیصل رحمانی صاحب دامت برکاتہم کو سجادہ نشین بنایا گیا، اسی وقت وہ نسبت منتقل ہو گئی تھی، اور اب حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے چلے جانے کے بعد الحمدللہ وہ جس طرح سے خانقاہ رحمانی کے سجادہ نشین اور جامع رحمانی کے سرپرست کی حیثیت سے کاموں کو دیکھ رہے ہیں تو واقعتاً اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ وہ نسبت مکمل طور پر منتقل ہو چکی ہے، اور بہت ہی باوقار انداز میں جامع رحمانی خانقاہ رحمانی کے نظام کو لے کر چل رہے ہیں۔ ابھی میں کل آیا تھا تو معلوم ہے بہار کے بعض علاقوں میں الیکشن ہے جس کی وجہ سے شاید افراد کم آئیں گے، لیکن صورتحال یہ ہوئی ہے کہ اس بار ابھی سے محسوس ہو رہا ہے کہ پچھلا ریکارڈ ٹوٹتا ہوا نظر آ رہا ہے، اتنا مجمع اور اتنے لوگ یہاں پہنچ رہے ہیں اور ابھی مسلسل آ ہی رہے ہیں کہ جگہ ملنی مشکل ہو رہی ہے لوگوں کو۔ تو یہی چیزیں میں نے کہا کہ نسبت منتقل ہو چکی ہے، انشاءاللہ العزیز ادارہ اسی طرح رواں دواں ہوگا، بلکہ میں یقین کے ساتھ کہتا ہوں کہ چونکہ نوجوانی میں ان کو سجادہ نشینی ملی ہے اور نوجوانی میں یہ ذمہ داری ملی ہے، وہ جس عزم کے اور جس پختہ عمل کے اور جس مصمم ارادے کے آدمی ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ ادارہ بہت ترقی کرے گا اور ادارہ بہت آگے بڑھے گا انشاءاللہ۔ ظاہر ہے اس موقع پر جیسا کہ آپ نے بھی فرمایا کہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ شریک ہوتے ہیں اور خانقاہ رحمانی آتے ہیں جھوک در جھوک، تو ایک آخری سوال یہ ہے کہ ان حضرات کے لیے کیا پیغام ہے آپ کا، یہاں آ کر کیا کرنا چاہیے، کس طرح اوراد و وظائف میں اپنے آپ کو مشغول رکھنا چاہیے، کس طرح علماء کی باتیں سننی چاہیے، کن کن کاموں میں بنیادی طور پہ لگے رہنا چاہیے؟ ظاہر دیکھیے خانقاہ رحمانی کے اکابر کا جو پیغام ہمیشہ سے رہا ہے کہ وہ جرأت پر، عزیمت پر یقین رکھتے ہیں، اور اس وقت ملک کو ضرورت ہے، ایسے وقت میں ہر ایک آدمی کی یہ ذمہ داری ہے کہ یہاں تشریف لا رہے ہیں تو اپنے اکابر کی عقیدت میں، اس کی محبت میں تشریف لا رہے ہیں، اور یہاں سے فیض حاصل کر کے جائیں اور اپنے اکابر کے بیانات سنیں اور ان بیانات سے استفادہ کریں۔ خاص طور پر اس میں یہ ذہن میں رہنی چاہیے کہ اس وقت ملک کی جو صورتحال ہے، ایسی صورتحال میں بنیادی طور پر انسان اپنے آپ کو درست کرنے کی کوشش کرے، اور تنظیم، اجتماعیت، اتحاد کا ایک پیغام ہے کہ آج ہمارے یہاں قبائل میں، رنگوں میں، نسلوں میں، ذات میں، برادری میں اور مسالک کے جھگڑوں میں اس طرح الجھ کر رہ گئے ہیں کہ بالکل ٹکڑیاں ہی نہیں، چھوٹی چھوٹی ٹولیاں بن چکی ہیں۔ اس انتشار نے بڑی بربادی اور تباہی لائی ہے اس قوم کے لیے، اس لیے سب سے پہلے اپنے آپ کو درست کریں، اس کے بعد اپنے سماج اور معاشرے میں تنظیم کا کام کریں جس سے اجتماعیت اور اتحاد کا اصل پیغام دینا چاہتے ہیں۔ اور اس موقع پر اس کے بعد پھر ضروری ہے کہ آدمی اپنے آپ کو سمجھے، اپنی اولاد اور ساری چیزوں کے لیے اپنے آپ کو تیار کرے، اور مستقبل کے جو حالات ہیں اس کو سمجھے، بھانپے، اور اس کے لیے مکمل بیدار رہے اور بیدار رکھنے کی کوشش کرے۔ بہت بہت شکریہ، ہمارے ساتھ موجود تھے حضرت مولانا شمشاد صاحب رحمانی، نائب امیر شریعت بہار اڑیسہ جھارکھنڈ۔ بڑے ہی دل پذیر اور اچھے انداز میں بڑی قیمتی بات انہوں نے کی۔ اب یہ ہے کہ شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات۔ کیمرہ پرسن مشکور کے ساتھ فضل رحمان رحمانی، جامعہ رحمانی خانقاہ منگیر۔